and how Sri Lanka was so composed or is composed तरीके से Sri Lanka ने जो जीत हासिल की. Top 4 we have the top 4. It's India, Pakistan, Sri Lanka and Bangladesh. आज भी एक मैच खेला जाएगा. इंडिया और ओमान एक्शन में होंगे and this would be the last league match of Asia Cup. But Yusuf, coming back to this match अफगानिस्तान और श्रीलंका का, ऑब्वियसली हम बात तो कर रहे हैं कि जिस तरह श्रीलंका ने पूरी कंपोज किया अपनी इनिंग्स को और जिस तरह अप्लाई किया अपनी इनिंग्स को. सो अब जो ये टॉप 4 हैं, इसमें मैं अगर डेंजरस टीम्स की बात करूं एंड इफ़ यू नीड टू नेम 2 ऑफ देम, तो कौन सी होंगी? देखिए, चारों टीमें बेहतर हैं, लेकिन अगर आप किसी एक को या 2 को कहें तो ये मुनासिब नहीं है, क्योंकि ये T20 बेहतर है, इसलिए तो टॉप 4 में पहुंचे. हाँ, बेहतर है. आप देखते हैं जो बेहतर खेलेगा उस टॉप 4 में वो जीत जाएगा. लेकिन ये है कि अब जिस जगह पे आ गए हैं, शॉर्ट ये जिसको कहते हैं फॉर्मेट है, इस पे किसी को फेवरेट कहना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि किसी टाइम भी कोई अच्छी इनिंग हो जाए, जैसे कल 5 छक्के मार दिए, तो कोई इसी तरह आपको आखिरी ओवर में 20 चाहिए हो तो कोई 4 छक्के मार दे, मैच खत्म. फेवरेट तो गया ना वो तो एक ओवर में गेम पलट जाती है. तो इसलिए मेरा ख्याल है कि ब्रैथवेट ने लगाए थे. हाँ, वो देखो बेन स्टोक्स को लगाए, मैच जीते. बस वही था. फिर वो रिमेंबर द नेम और उसके बाद कभी भी फाइनल था, उसका तो नाम बन गया ना, उसका नाम बन गया. तो ये ऐसा फॉर्मेट है, इस पे किसी को कुछ कहना. एक बड़ी स्टेज पे चले गए चारों टीमें. अब जो नर्व पे काबू रखेगी, अपने जो टैलेंट है, टेक्निक है, जितनी भी एबिलिटी है, उसको वो जो अच्छी प्लानिंग भी करे. हाँ, प्लानिंग करे. हाँ, बिल्कुल, सब सारी चीज़ें, क्योंकि कोचिंग स्टाफ इसीलिए होता है, वो प्लानिंग करके दे और अंदर जो लड़के हैं वो उसको एग्जीक्यूट करें. अच्छा यूसुफ, ये जैसे अफगानिस्तान की बात इस मैच के हवाले से भी करें, तो वो फ़र्क लॉन्गर फॉर्मेट खेलने का है, जो तवील दौरानिए की क्रिकेट है, उसमें आपका टेम्परामेंट बढ़ता है, अज़ाब मजबूत होते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के हालात में आप अपने आप को ढालते हैं. ये जल्दी कल अफ़गानिस्तान वाले को गैर मामूली अंदाज में करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से गलतियाँ भी हुई. देखिए, ये जब आप टेस्ट क्रिकेट खेलते हैं ना, आप डिफरेंट कंडीशंस में खेलते हैं, डिफरेंट कंट्रीज़ में जाके डिफरेंट बॉलिंग को खेलते हैं, और उसमें आपके सेशन बाय सेशन चीज़ें चेंज हो रही होती हैं, बदलती हैं. तो आप उस क्रिकेट का टेस्ट इसीलिए नाम रखा है कि हर चीज़ का टेस्ट हो रहा होता है. आपकी फिटनेस का, आपकी एबिलिटी का, आपके दिमाग का, हर चीज़ का टेस्ट हो रहा होता है कि अब आपने इस टाइम क्या करना है. आपने खड़े भी होना है, रन्स भी ऐसा ऐसा करना है, इनिंग बिल्ड करनी है. अब देखें, गुरबाज नहीं खेला, मुझे नहीं लग रहा टेस्ट खेला, ये शायद खेला हो, वो कम ही खेलते हैं. उसने कल उसमें स्लोअर 1 पे आउट हो गया. ये पीछे आखिरी टेस्ट में कहीं जिम्बाब्वे के खिलाफ खेला, उसने हाथ नहीं देखा, उसने अपना वही मोमेंटम जो खेलने वाला था, हार्ड हिटिंग वाला, वही उसने किया. मेरा ख्याल है वो स्लो 1 थी, जो मुझे लग रहा है, तो उसमें विकेट देगा. हालांकि कल विकेट अच्छा था, अगर वो थोड़ा सा और रहता तो शायद वो अच्छी बैटिंग करके अपनी टीम का 200 तक स्कोर ले जाता. लेकिन चूंकि बाज़ का आपको आइडिया नहीं होता, आप अपने उसी रिदम में खेल रहे होते हैं और बॉलर का हाथ ही नहीं देख पाते कि अच्छा, गुरबाज का आपने जिक्र किया. गुरबाज, मोहम्मद नबी, राशिद खान, ये 3-4, इनके अलावा जई को भी डाले, लेकिन ये तीनों, जई कौन है? उमर जई, वो नौजवान. लेकिन ये जो तीनों हैं, मोहम्मद नबी, राशिद खान और गुरबाज, आपके ख्याल में ये वो परफॉर्म नहीं कर पाए जिसकी वजह से इन्होंने जीतना था? इनकी ख़राब कारकर्दगी इज्तिमाई तौर पर ज़्यादा? देखो, ये तीनों सीनियर प्लेयर हैं, तो इनको देख रहे होते हैं. अब इनका मेन काम नबी का और जो इसका है ना, राशिद का, विकटें लेना है. विकटें लेनी चाहिए इनको, वो नहीं हो पाया इनसे. रन्स तो किए इन्होंने, लेकिन मेन काम नहीं है वो इनका. विकटें नहीं ले पाए. अगर ये विकटें लेते 3-3 या 2-2 तो शायद डिफरेंट सिनारियो होता, लेकिन इन्होंने विकटें नहीं ली. रन्स चले कम दिए, लेकिन इनका काम विकटें लेना है. और ये जैसे राशिद ऊपर बॉलिंग करने नहीं आ रहा, 42 रन्स खाए नजीब ने. तो राशिद को तो इतने नहीं पड़ने थे. शायद एक आधी विकेट भी ऊपर ले जाता, क्योंकि इसको स्कोर करने जाते हैं. और हम मुसलसल ये बात करते रहे हैं कि अफगानिस्तान की टीम पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होता है. राशिद खान की अच्छी परफॉर्मेंस का ट्रिकल डाउन इफेक्ट आता है, नबी की अच्छी परफॉर्मेंस का ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो है वो अफगानिस्तान में दिखता है. इरम, ब्रेक पे जाने से पहले जिस तरह जो हमने बात की थी कि क्या इस दफ़ा पहली दफ़ा था कि अफगानिस्तान की टीम के ऊपर एक टैग था, और उस टैग का लोड लेना इतना आसान नहीं होता. इट्स नॉट दैट इजी. मे बी दैट इवन कॉस्ट देम.
نہیں مجھے نہیں لگتا کہ کرکٹرز یا کوئی بھی ٹیم یہ چیز سوچتی ہے کہ جی ہم نمبر 1 ہیں یا ہم نمبر 2 ہیں. یہ کرکٹرز جتنے بھی ہیں ان سب کو یہ پتا ہے کہ بھائی جو آن دا ڈے جو اچھی کرکٹ کھیلے گا نا میچ اس کا ہی ہوگا اور وہی اچھی ٹیم کہلائے گی. تو مجھے نہیں لگتا کہ کرکٹرز کے دماغ پہ یہ اس چیز کا کوئی برڈن ہوتا ہے ایسی کوئی اسٹیٹمنٹ کا. لیکن جہاں تک افغانستان کی بات ہے, سری لنکا نے کل ایک بہت اچھا پلان کیا ہوا تھا کہ انہوں نے جو مین ان کا بالر ہے راشد خان, اس کو انہوں نے کوئی وکٹ نہیں دی اور بس ایک نارمل کرکٹ کھیلتے رہے ہیں, پارٹنرشپ لگاتے رہے ہیں. کیونکہ جہاں راشد خان جب 1 یا 2-3 وکٹس لیتا ہے تو وہ دوسری ٹیم پہ تھوڑا سا حاوی ہو جاتا ہے اور پھر پوری افغانستان کی ٹیم جو ہے نا پھر وہ چڑھتی ہے دوسری ٹیم, پوری بولنگ ریسپونڈ کرنے لگتی ہے. تو یہ انہوں نے بڑا اچھا سری لنکا نے پلان کیا تھا. اسی لیے وہ یوسف بھائی والی بات کہ جو ٹیسٹ نیشن یا جو فل ممبر ٹیم جو ہوتی ہے وہ اس چیز میں بڑا ان کا ہوم ورک ہوتا ہے کہ وہ جو پہلے سے جو پلاننگ کی ہوتی ہے کہ اگر ہم اس بالر کو وکٹ نہیں دیں گے یا ہم ان کے مین بیٹرز کو پکڑ لیں گے تو پوری لائن جو ہے نا وہ لگ جائے گی. تو یہ اس وجہ سے سری لنکا کی ٹیم بھی جو ہے وہ کل کامیاب رہی ہے. اس کا مطلب یہ کہ افغانستان کو اب اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے نمبر آف ٹیسٹ میچز بڑھانے پڑیں گے, ٹیسٹ میچز کھیلنے پڑیں گے. گرباز کی جیسے آپ بات کر رہے تھے, 1 ٹیسٹ میچ گرباز نے جو ہے وہ صرف کھیلا ہوا ہے. سو یس, اپنے آپ کو پالش کرنے کے لیے, اپنے سکلز کو پالش کرنے کے لیے وہ ٹیسٹ کرکٹ کی طرف بڑھیں تو زیادہ بہتر ہوگا. مطلب اس وقت اگر آپ کمپیریزن دیکھ رہے ہیں, ہم کنٹراسٹ دیکھ رہے ہیں دونوں کی اننگز کا, ایک طرف 9 سکسز ہیں, ایک طرف 2 سکسز ہیں, اور جس طرح ایک چیکی کرکٹ ہے اور ویسی کھیلی سری لنکا نے, اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کس طرح سری لنکا نے اپنے آپ کو ایک ٹیسٹ نیشن کی طرح اپلائی کر دیا. بالکل بہت زبردست کرکٹ کھیلی ہے اور نیچے کھیل کے گیپ میں مار کے انہوں نے رننگ بٹوین دا وکٹ بہت زبردست کی ہے, انہیں انڈر پریشر کیا ہے. اور ہماری ڈسکشن ہو رہی تھی افغانستان ورسز سری لنکا جو کہ کل میچ کھیلا گیا ہے, جس کی وجہ سے سپر 4 آپ کے سامنے آ گیا. سپر 4 انڈیا, پاکستان, سری لنکا اینڈ بنگلہ دیش. آج انڈیا اینڈ عمان وڈ بی ان ایکشن اور جو ہے یہ مقابلہ ہوگا. دس وڈ بی دا لاسٹ آف دی لیگ میچز. بٹ ادر دین دیٹ, شروعات میں جس طرح بات ہوئی تھی حافظ, جس طرح آپ نے بات کی تھی, میرے خیال سے انف از انف. آئی سی سی کو بھی دے شوڈ اسٹاپ پلینگ دا ڈرٹی گیمز ناؤ, جو کہ آئی سی سی بھی کھیل رہا ہے. کیونکہ جس طرح میڈیا میں خبریں فیڈ کی جاتی ہیں اور وہ میڈیا کے تھرو اس کو چرچا کیا جاتا ہے, تو اگر تو آئی سی سی کو کوئی بھی پرابلم ہے ود اینی تھنگ دیٹ ہیپن ڈیورنگ دس فیاسکو دیٹ واز ہیپننگ, تو آئی سی سی خود پریس ریلیز نکالے اور بات کرے. میڈیا کو استعمال کر کے باتیں کرنا, یہ میرا خیال سے ایک ورلڈ سپورٹنگ باڈی کو یہ شعبہ نہیں دیتا. بالکل ایسے ہی ہے. یہ تو آئی سی سی کی بنیادی ذمہ داری ہے. وہ عالمی تنظیم ہے اس کھیل کی جس نے پوری دنیا میں اس کے انتظامات کو سنبھالنا ہے, بالکل غیر جانبدار ہو کر, ہر قسم کے تعصب سے, سیاسی وابستگیوں سے پاک ہو کر, بالاتر ہو کر اس نے کھیل کی بہتری کے لیے اور مستقبل کے لیے فیصلے کرنے ہیں. اور اگر وہ خود سیاست زدہ ہو جائیں گے, انفلوئنس میں آ جائیں گے, تو وہ تو ان کی تو جانبداری سوالیہ نشان بنی ہے. یہ انہی کی بد انتظامی ہے اور انہی کا تعصب ہے جس کی وجہ سے حالات اس جگہ پر ہے. وگرنہ تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. کھیل چل رہا ہے, برسوں سے, صدیوں سے چلتا ہوا آ رہا ہے. کبھی اس قسم کی صورتحال کا کبھی سامنا نہیں ہوا کسی کو.